रोजाना दिली मालूमात हासिल करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। अब मैं आपको एक हदीस सुनाता हूं और 3 सबक आज आपकी समाअतों के हवाले और खास तौर पर मेरी बहनों के हवाले में करना चाहूंगा। नंबर 1, सवाल पूछ रहा हूं, कितने लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि कभी वो गरीब ना हो? कितने लोग चाहते हैं कि कभी वो गरीब ना हो? जितने लोग चाहते हैं हाथ ऊंचा करें, माशाअल्लाह। अब इस पर हुजूर की हदीस सुनिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मियाना रवि इख्तियार करे, यानी बहुत उड़ाए भी नहीं, बहुत कंजूसी भी ना करे, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो कभी गरीब नहीं होगा। वो कभी गरीब नहीं होगा, ये हुजूर का फरमान है। अब मुसीबतें आती हैं, दुआ करते हैं। अब ये 3 बातें बस आखिर में मैं अर्ज कर दूं, मेरी बहनें भी सुने, आप भी सुने और ये सबक यहां से लेकर के उठे। मुसीबत आती है तो दुआ के लिए हाथ उठते हैं कि नहीं उठते? जवाब दीजिएगा। इतना बड़ा मजमा है, मैं आपका जवाब सुनना चाहूंगा ताकि मैं समझा सकूं, मुझे लगे कि मैं आपको समझा रहा हूं और आप समझ रहे हैं। मुसीबत आती है तो हाथ दुआ के लिए उठते हैं कि नहीं उठते? उठते हैं ना। क्या समझकर उठते हैं? ये समझकर कि जिस मौला को हम अपनी बात पेश कर रहे हैं, अपना दुख पेश कर रहे हैं, वो मौला करीब है और वो हमारी बातों को सुनता है। इस तसव्वुर की वजह से कि मौला हमसे करीब है और हम उससे जहां से पुकारें वो हमारी पुकार को सुनता है। जवाब दीजिए, ये तसव्वुर होता है या नहीं होता? ऐसा जवाब नहीं, मुझे आज जरा समझाना है, बहुत अहम बात बता रहा हूं ना। ये तसव्वुर होता है ना? बस साथ में एक तसव्वुर आज बढ़ा दो। दुआ के वक्त जब तुम्हारा तसव्वुर होता है कि खुदा करीब है, गुनाह के वक्त भी ये तसव्वुर कर लो कि खुदा करीब है। गुनाह के वक्त भी जब गुनाह का इरादा हो, शैतान वर्गलाए, फौरन समझ लेना मैं कैसे गुनाह करूं, मेरा खुदा करीब है। दूसरी बात, हर वो काम छोड़ दो जिस काम के शुरू में बिस्मिल्लाह और आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने के लिए मना किया गया हो। जो काम आपने करना है, अगर उस काम से पहले आप बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ सकते और उस काम के बाद में अल्हम्दुलिल्लाह नहीं पढ़ सकते, तो वो काम करना छोड़ दीजिए। वो काम करना छोड़ दीजिए, आपकी जिंदगी गुनाहों से बच जाएगी। अब मेरी बहनें ये सबक यहां से लेकर के जाएं। आज की बच्चियां बनती संवरती हैं, औरतें बनती संवरती हैं कि कोई मुझे पसंद करे, शौहर पसंद करे, ये एक सोच होती है। मैं अच्छी तरीके से रहूं, मेरा शौहर मुझे देख करके खुश हो जाए, अच्छी चीज है। और शौहर ही के लिए बनना संवरना चाहिए, दूसरे के लिए तो संवरना नहीं चाहिए। एक औरत ये सोचती है कि मेरा शौहर मुझे पसंद करे, या अगर गैर शादीशुदा लड़की है तो वो कभी रिश्ते के सिलसिले में बन संवर कर रहती है, और उसके लिए हुक्म भी है कि घर में जब रहे तो अच्छी तरीके से रहे कि कभी भी कोई मेहमान आ जाए तो वो इतनी गंदी न हो कि देख करके उससे घिन पैदा हो, बल्कि हमेशा जवान लड़की को अच्छी तरीके से घर में रहना चाहिए कि कभी भी कोई आए तो देख करके उसकी आंखों को ठंडक हो, और अगर वो अपने बच्चे का रिश्ता करना चाहे तो कर सके। लेकिन आज मैं आपको बताना चाहूंगा
کہ ہم ہر چیز کے بارے میں سوچتے ہیں کہ فلاں کو پسند، فلاں کو پسند، فلاں کو پسند۔ اب آج میں اپنی بچیوں سے اور بہنوں سے کہوں گا کہ ذرا آج میں تمہیں بتاتا ہوں اللہ کن عورتوں سے محبت فرماتا ہے، کیسی عورتوں سے اللہ راضی ہوتا ہے۔ عورت کس حال میں ہو تو اللہ اس سے راضی ہو جائے، تو فرمایا گیا عورت جب با پردہ ہوتی ہے تو اللہ اس سے راضی ہو جاتا ہے۔ اس عورت کو وہ عورت اللہ کو بہت زیادہ اچھی لگتی ہے جو عورت با پردہ رہتی ہے۔ آج اگر ماؤں کی دعائیں بچوں کے حق میں قبول نہیں ہوتی، اس کی وجہ بے پردگی ہے۔ تاریخ اٹھا کر کے دیکھو کہ جب بارش نہیں ہوتی تھی تو با پردہ خاتون کے دوپٹے کا دھاگا لے کر کوئی اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا تھا تو اس دھاگے کی وجہ سے اللہ بارش کو نازل کر دیا کرتا تھا۔ تو اگر کوئی عورت یہ چاہتی ہے کہ اللہ راضی ہو جائے تو بے پردگی چھوڑ دو، با پردہ بن جاؤ، لیکن پردہ صرف لباس کا نہیں ہونا چاہیے، ذہن پر بھی گناہوں کے سلسلے میں، قلب کے اندر بھی برائیوں کے جذبات کے سلسلے میں پردہ ڈال دو، خیالات بھی پاکیزہ کرو، دل کے اندر اللہ عز و جل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی پیدا کرو، اور گناہوں سے اپنے رشتے کو توڑو۔ دوسری چیز جو اگر عورت اختیار کر لے تو اللہ اس سے راضی ہو جاتا ہے، وہ کیا چیزیں جانتے ہیں؟ وہ شادی شدہ عورت جو اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں اس کے مال اور اس کی عزت کی حفاظت کرتی ہو، کوئی اسے کچھ بھی کہے مولا اسے نیک عورت فرماتا ہے۔ فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَافِظَاتٌ لِلْغَيْبِ بِمَا حَفِظَ اللَّهُ، اور ایسی عورت کو اللہ عز و جل، ایسی عورت سے اللہ راضی ہوتا ہے۔ اور اس عورت کا مقام کیا ہے جانتے ہیں؟ وہ ان چیزوں کا خیال بھی کرتی ہے، شوہر کی غیر حاضری کے اندر شوہر کی عزت اور مال کی حفاظت بھی کرتی ہے، اور شوہر اس سے راضی بھی ہے، تو نمازی جائے گا جنت کے اندر باب الصلاۃ سے۔ جتنے بھی دروازے ہیں مختلف عبادتیں کرنے والے ان دروازوں سے جائیں گے، لیکن اگر کوئی عورت نمازی ہے، روزے دار ہے، اللہ کی اطاعت کرتی ہے اور اس حال میں اس دنیا سے گئی کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہے، سرکار فرماتے ہیں وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ تیسری چیز، اس عورت سے اللہ راضی ہوتا ہے جو عورت قرآن کی تلاوت کرتی ہے۔ تم سب کو راضی کرنے کی کوشش کرتی ہو، شادیوں کے اندر ڈانڈیا کھیل کر، رقص کر کے، ڈانس کر کے سب کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہو، لیکن کسی کی خوشی تمہیں کچھ فائدہ نہیں پہنچائے گی۔ لیکن اگر اللہ کو تم نے راضی کر لیا تو دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی۔ اور جب تم قرآن پڑھو گی نا تو اللہ راضی ہو جائے گا، جب قرآن کی تلاوت کرو گی اللہ راضی ہو جائے گا۔ اور بس ایک آخری بات عرض کر کے میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، اور وہ آخری بات یہ ہے، جب کسی کے کاندھے پر سر رکھ کر رونے کا دل چاہے، جب کسی کے کاندھے پر سر رکھ کر رونے کا دل چاہے تو قرآن اٹھا لو، اسے سینے سے لگاؤ اور جی بھر کر کے رو لو۔ قرآن کو سینے سے لگا کر جی بھر کر کے رو لو، یہ قرآن تمہارے سارے غم کو ہلکا کر دے گا۔